अस्सलाम वालेकुम नाजरीन तासु गोरे अबासिन खबर ज़ैम शाहिद जानजेब द खबर सर टकी डील तासुर गलत दे तल कादर की हुकूमत सर मुज़ाकरात की तालिक न लरी सलमान अकरम राजा द इमरान खान पर हुक्म पीटीए शेर अफजल मरवता शोकाज नोटिस जारी करो द खबर तफसील डील तासुर गलत दे दल कादर की हुकूमत सर मुज़ाकरात की ताल्लुक न लरी सलमान अकरम राजा द तहरीक इंसाफ सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा वाजे कड़ी दल कादर ट्रस्ट के फैसला द हुकूमत सर रवान मुज़ाकरात सर हिस ताल्लुक न लरी सलमान अकरम राजा दाड़ी आला जंदान मखदद मीडिया सर खबर पर महल वेजी पल कादर केस की ते इस किस्म डील तासुर वर्कल बिल्कुल गलत दी अगर ज़्यादा कर द हुकूमत सर रवान मुज़ाकरात तो जमहूरियत बहाली ले पर दी दी मुज़ाकरात हिस ताल्लुक कादर केस या अदालती फैसले सर निश्ता सलमान अकरम राजा वेलची तो हुकूमत सर द मुज़ाकरात द्रीम नास्ता तो जनवरी पर 15 तर सर के दो इम्कान शता अगर वाज़े कड़ा कि मुज़ाकरात द जमहूरियत द उसूलों पासात मगता रवान दी और द केस फैसला ओवर सर तड़ल गैर ज़रूरी दी द पीटीआई मशर वकील बैरिस्टर गौहर वेलची मंग तख्कारीगी इंसाफ तकाजी न पूरा कीगी दागा पवेना इमरान खान और बुशरा बीबी पर खिलाफ केस फैसला कस तना मौखरा कई अगर ज़्यादा कर अदालती अमले लखवा लुमड़े द फैसले पर वक्त टाकल शवे हो काजी साहब दलील न बगैर नेटा मख के कड़ा तहरीक इंसाफ मशरान मौकफ लरी दल कादर ट्रस्ट के हुकूमत सरा मुज़ाकरत यो बल सरा तड़ल बेअसास दी और पार्टी द जमहूरियत बहाली लपारा पूरा जमादा द इमरान खान पर हुक्म पीटीआई शेर अफजल मरवता शोकास नोटिस जारी करो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ द पार्टी द डिसिप्लिन खिलाफ वर्जी पासा द पार्टी मशर और कौमी असम्बली गाड़ी शेर अफजल मरवता शोकास नोटिस जारी करे दे पर नोटिस की वेल छिवी शेर अफजल मरवत द मुज़ाकरात तो अमल द कोर कमेटी गाड़ी पटोका द पार्टी द पॉलिसी पर खराब बयान न कड़ी दी अगर मुज़ाकराती अमल पाड़ा गैर ज़रूरी सख्ती तफसरी कड़ी दी दे दवा जाए पार्टी तक नुकसान रसे दले दे पर नोटिस की वाजे शवी द शेर अफजल मरवत बयान द पार्टी पॉलिसी के खिलाफ हो दा मामला द पार्टी मशर इमरान खान तवरान शवी वा दाग पर हुक्म समदस्ती शोकाज नोटिस जारी शो शेर अफजल मरवत हदायत शवे वो रज की दन्ना शोकाज नोटिस जवाब वर की इन पार्टी द पॉलिसी ने मखी दाग खिलाफ इकदाम वशी सो राजी मक्के शेर अफजल मरवत द पीटीआई सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा बनी नीवका कड़े वा खपल तहफुजात इजारे कड़े हो द पार्टी मशरानो द शेर अफजल मरवत बयान न जदी गणली वाजे कड़े दा द पार्टी नज़म तबा इस किस्म नुकसान व न जगमल शी दासी मजीद खबरों लपारा अबासिन खबर लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कावई। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन तासु गोरे अबासिन खबर ज़ैम शाहिद जानजेब द खबर सर्टी की FBI अफजरलस न मोटरा खुस्तल फैसला करे 75 के अस्पानी शिकारी द कश्मीरी मारकुल शिकार वकड़ द खबर तफसील FBI
1010 نوي موټرو اخیستلو فیصله کړې. فیډرل بورډ اف ریونیو FBR 1010 نوي موټرو اخیستلو فیصله کړې چې په دې باندې 14 اربه روپۍ لاګت راځي. FBR متعلقه کمپنۍ دا د لیټر اف انټنټ جاری کړی دی. د موټرو اخیستلو عمل به په 2 پړاو کې ترسره کیږي چې په لومړني سر کې به 3 اربه روپۍ مخکې ادا کړل شي. دا رقم به د 1500 موټرو مکمل ادایګي ګڼل کیږي. د موټرو سپارنه به د جنوري نه تر مئی 2025 پورې مکمله شي. د FBR ترجمان په وینا دا موټرې د اداري ټرانسفورمیشن پلان برخه دي او فیلډ افسرانو کارکردګي ښه کولو لپاره اخیستل کیږي. دا موټرې یوازې د فیلډ افسرانو لپاره مختص شوي دي. دا فیصله د FBR اپریشنل صلاحیتونو د ښه کولو لپاره یو اهم قدم ګڼل کیږي. په چترال کې هسپاني ښکاري د کشمیري مارخور شکار وکړ. هسپاني ښکاري کرسټن ایبیلو د چترال په ګهریر ګول کنزروینسي علاقه کې د کشمیري مارخور شکار وکړ. دا په روان سیزن کې په چترال کې د شکار شوي دویم مارخور دی. د وایلډ لایف ډیویژنل فارسټ افیسر فاروق نبی په وینا هسپاني ښکاري په 160 میټره فاصله کې د 15 منټو په موده کې مارخور ویشتو. ښکاري د ټرافیک هنټینګ پرمټ لپاره $20,000 ورکړی وي چې په دې کې ټیکس هم شامله دی. د 13 دسمبر میاشت کې یو امریکایي ښکاري رونالډ جویټ هم په چترال کې د کشمیري مارخور شکار کړی و. هغه په اکتوبر کې د پاکستان په تاریخ کې تر ټولو لویه بولي $2,000 د شکار پرمټ لپاره ورکړی وي. د حکامو په وینا د ټرافیک هنټینګ پروګرام نه ترلاسه کیدونکې ګټه لویه برخه د علاقې خلکو د فلاح او ترقۍ لپاره استعمالیږي چې د مارخور ساتنې لپاره هم ډیر اهم رول لوبوي. په چترال کې د ټرافیک هنټینګ لارې نه یوازې قیمتي مارخور ساتنه یقیني کیږي بلکې علاقې اقتصاد ته هم وعده ورکول کیږي. داسې مزید خبرونو لپاره اباسین خبر لایک او سبسکرایب ضرور کوئ.